अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 10 जुलाई 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 14 मुहर्रम 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। एक तरफ दिल्ली एनसीआर समेत शुमाली हिंदुस्तान के बेशतर हिस्सों में इस मानसून की पहली भारी बारिश हुई। दूसरी जानिब हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश ने तबाही मचा रखी है। दिल्ली एनसीआर में शदीद बारिश से लोगों को गर्मी और नमी से बड़ी राहत मिली है। दूसरी जानिब पहाड़ी रियासतों में मौसम की खराबी लोगों के लिए परेशानी का बायस बन गई है। हिमाचल में बड़ा नुकसान हुआ है। हिमाचल में कहीं बादल छट गए तो लैंड स्लाइडिंग की वजह से सड़कें बंद हो गई। दरिया और नदियां भी तेज हैं और कुछ अपनी पहुंच से बाहर निकलकर रिहायशी इलाकों में बह रहे हैं। वहीं उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में भी हालात बहुत अच्छे नहीं है। खबरनामे को नूरानी लिबास की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है और साथ ही नूरानी लिबास की जानिब से 30% डिस्काउंट दिया जा रहा है। बेहतरीन मलबूसात के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ये सुनहरा मौका है और इससे ज़रूर इस्तिफादा हासिल कीजिए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जब नामीबिया की पार्लियामेंट में अपना खिताब शुरू किया तो लोगों ने खड़े होकर इनका इस्तकबाल किया। नामीबिया की पार्लियामेंट से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि जमहूरियत के मंदिर इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान से खिताब करना मेरे लिए बड़ा एजाज़ की बात है। मुझे ये एजाज़ देने के लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं जमहूरियत की माँ के नुमाइंदे के तौर पर आपके सामने खड़ा हूँ और मैं अपने साथ हिंदुस्तान के 140 करोड़ अवाम का पुरतपाक सलाम करने आया हूँ। नामीबिया की पार्लियामेंट से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि चंद माह कबल आपने एक तारीखी लम्हा मनाया। नामीबिया ने अपनी पहली खातून सदर मुंतखब की। हम आपके फ़ख्र और खुशी को समझते और बांटते हैं क्योंकि हिंदुस्तान में हम भी फ़ख्र से मैडम सदर कहते हैं। ये हिंदुस्तान के आइन की ताकत है कि गरीब कबायली ख़ानदान की बेटी दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत की सदर है। यह आइन की ताकत है जिसने मुझ जैसे गरीब घराने में पैदा होने वाले शख्स को 3 बार वज़ीर-ए-आज़म बनने का मौका दिया। जिनके पास कुछ नहीं, इनके पास आइन की ज़मानत है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी घाना, ट्रिनिडाद टोबागो, अर्जेंटीना, ब्राज़ील और नामीबिया का इंतहाई नतीजा ख़ैज़ और कामयाब 5 ममालिक का दौरा मुकम्मिल कर चुके हैं और हिंदुस्तान वापस आने के लिए रवाना हो गए हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने लिखा है कि इंतहाई नतीजा ख़ैज़ और कामयाब 5 ममालिक का दौरा इख्तिताम को हुआ। पीएम मोदी ने अपने सिफारती सफ़र में एक अहम संग मील तक पहुँच गए। अब उन्होंने गैर मुल्की पार्लियामान में 17 तकरीरें की है जो इनसे पहले कांग्रेस के तमाम वज़ीर-ए-आज़म के मजमूई रिकॉर्ड के बराबर है। बिहार असेंबली इंतखाबात से ऐन वोटर लिस्ट की जामे नजरसानी के नाम पर वोटर से इनकी शहरियत का सबूत तलब किए जाने के खिलाफ अपोजिशन का बिहार बंद गैर मामूली कामयाबी से हमकिनार हुआ जिसने हुक्मरान मिहाज की नींदें उड़ा दी है। इलेक्शन कमीशन की मनमानी के खिलाफ महागठबंधन की जानिब से ऐलान किए गए बंद में कांग्रेस, आरजेडी, वीआईपी और बायां बाजू समेत सभी 7 पार्टियों के कारकुनान शामिल थे। वोटर्स से शहरियत का सबूत तलब किए जाने पर कांग्रेस के लीडर ने अवाम को ललकारते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन सिर्फ वोट की चोरी नहीं कर रहा है बल्कि नौजवानों का मुस्तकबिल भी चुराया जा रहा है। आज़ाद रुकने पार्लियामेंट पप्पू यादव भी इस चक्का जाम में पेश रहे। पटना, दरभंगा, खगड़िया, जहांबाद और आरा समेत रियासत के कम होबेश तमाम अजला में महागठबंधन के लीडरों और कारकुनों ने जमकर मुजाहरा किया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए यह फ़ख्र का लम्हा है कि उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में पैदा हुए सबी खान को आईफोन बनाने वाली आलमी टेक्नोलॉजी कंपनी एप्पल ने अपना नया चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर यानी COO मुकर्रर किया है। वो मौजूदा COO चीफ विलियम्स की सुबुकदोशी पर रवां माह के आखिर में ये जिम्मेदारी संभालेंगे। सबी खान गुज़िश्ता 3 दिहाई से एप्पल से वाबस्ता हैं। कंपनी की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया कि एप्पल की तरक्की में इनका अहम और कलीदी रोल है। एप्पल ने इनकी तकर्रुरी को क़यादत की एक तवील मनसूबाबंद मुंतकली का हिस्सा करार दिया। सबी खान ने मुरादाबाद जैसे छोटे शहर से निकलकर टेक्नोलॉजी की दुनिया में अहम मुकाम हासिल करने वाले 2019 में एप्पल के सीनियर नायब सदर बराए ऑपरेशंस मुकर्रर हुए थे। वो अब गूगल के CEO सुंदर पिचाई और माइक्रोसॉफ्ट के CEO सत्या नाडेला जैसे आलमी लीडर्स की फहरिस्त में शामिल हो गए हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने शर्जील इमाम, उमर खालिद और दीगर की जमानत की अर्जी पर फरीकीन के दलाइल सुनने के बाद अपना फैसला महफूज कर लिया। दिल्ली पुलिस जिस पर इल्ज़ाम है कि वो वसी तर साजिश केस में पढ़े लिखे मुस्लिम नौजवानों को माखूज कर देने के बाद इनके खिलाफ अब तक कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सकी, इसने इनकी जमानत की अर्जी की मुखालिफत करते हुए अदालत से अपील की है कि जब तक मुलजिमीन का जुर्म साबित ना हो जाए या वो बड़ी ना हो जाए तब तक इन्हें जेल में ही रखा जाए। इसके लिए पुलिस की दलील यह है कि दिल्ली फसाद पूरी दुनिया में हिंदुस्तान की बदनामी का सबब बने हैं।
واضح کہ گزشتہ سماعت میں کورٹ نے دہلی پولیس سے سوال کیا تھا کہ فساد کو 5 سال ہو چکے ہیں، ملزمین کو کب تک جیل میں رکھا جا سکتا ہے۔ اس بیچ عدالت شاداب احمد نامی ایک دیگر ملزم کی ضمانت کی درخواست پر سنائی آج جمعرات کو بھی جاری رکھے گی۔ ملک بھر میں چہارشنبے کو مرکزی حکومت پر مزدور دشمن، کسان دشمن اور کارپوریٹ نواز پالیسیوں کا الزام لگاتے ہوئے بھارت بند منایا گیا۔ اس بند میں مختلف ٹریڈ یونینز، کسان تنظیموں اور سرکاری ملازمین نے شرکت کی۔ اس بند کا مقصد نئے مزدور قوانین، نجی کاری اور روزگار میں غیر یقینی صورتحال کے خلاف آواز اٹھانا تھا۔ اس ملک گیر بند میں تقریباً 25 کروڑ مزدوروں اور ملازمین کے حصہ لینے کا دعویٰ کیا گیا، جن میں سرکاری، نیم سرکاری، بینکنگ، ڈاک، کوئلہ، کانکنی، تعمیراتی، بجلی اور دیگر اداروں کے کارکنان شامل تھے۔ صرف محکمہ بجلی کے تقریباً 27 لاکھ ملازمین نے ہڑتال میں شرکت کی، جس سے مختلف ریاستوں میں بجلی کی ترسیل متاثر ہوئی۔ احتجاج کے دوران 4 نئے مزدور قوانین کو منسوخ کیے جانے، پرانی پینشن اسکیم بحال کیے جانے، کم از کم تنخواہ 26,000 ماہانہ کیے جانے، نجی کاری بند کی جانے، مستقبل کی بھرتیوں کا عمل شروع کیے جانے، دیہی اسکیم منریگا کو شہری علاقوں تک بڑھانے، صحت و تعلیم کو عوامی حق بنائے جانے، ٹریڈ یونینز کی خود مختاری برقرار رکھی جانے، مہنگائی اور بے روزگاری پر فوری قابو پائے جانے جیسے مطالبات پیش کیے گئے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں بھارت بند کا اثر دیکھا گیا۔ زیادہ تر سرکاری بینک اور ڈاک خدمات بند رہیں۔ بہار، مغربی بنگال، اڑیسہ اور تمل ناڈو میں بس اور ٹرین خدمات میں شدید خلل پڑا۔ کچھ مقامات پر ٹرینیں روک دی گئی اور مظاہرین نے پٹریوں پر دھرنا دیا۔ کارخانے، کوئلے کی کانیں اور تعمیراتی پروجیکٹ کے کام متاثر ہوئے، جس سے معیشت کو نقصان پہنچا۔ نریندر مودی کے گجرات ماڈل کے دعوے کی قلعہ اس وقت کھل گئی جب گجرات کے وڈودرا میں طویل پل کا ایک حصہ منہدم ہونے سے 2 بھائیوں کے بشمول 13 افراد ہلاک اور 9 دیگر زخمی ہو گئے۔ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس روہن آنند نے بتایا کہ ماہی ساگر ندی پر واقع برج کا ایک سلیب ٹوٹ گیا، جس سے 9 مزدور ہلاک ہو گئے۔ بچائے گئے کسی بھی شخص کی حالت نازک نہیں ہے۔ ریسکیو آپریشن اب بھی جاری ہے۔ چیف منسٹر بھوپندر پٹیل نے سانحہ پر کرب کا اظہار کیا اور کہا کہ محکمہ عمارت وشورا کو ایک حکم کیا گیا ہے کہ پل کا حصہ ٹوٹنے کے معاملے کی تحقیقات کریں اور رپورٹ پیش کریں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق کم از کم 5 گاڑیاں پل ٹوٹنے کے بعد ندی میں گر پڑی۔ یہ پل وڈودرا کو آنند ضلع سے جوڑتا تھا۔ شدید ٹریفک کی وجہ سے نئے برج کے لیے 3 ماہ قبل 212 کروڑ روپے منظور کیے گئے تھے۔ وڈودرا کے کلکٹر نے بتایا کہ 2 ٹرکس، 2 وینس اور ایک آٹو رکشہ پل ٹوٹنے کے بعد ندی میں گر پڑا۔ وزیراعظم نریندر مودی نے مہلوکین کے ورثاء کے لیے فیکس 2 لاکھ روپے اور زخمیوں کے لیے فیکس 50,000 روپے ایکس گریشیا کا اعلان کیا۔ اس کے علاوہ چیف منسٹر نے بھی مہلوکین کے ورثاء کے لیے 4 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا اعلان کیا ہے۔ مودی کی جانب سے ایکس گریشیا کا اعلان تو کر دیا گیا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مودی کے گجرات ماڈل میں اس طرح کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں؟ گجرات ماڈل میں ہوئی بدعنوانیوں کی اصل کہانی اب سامنے آ رہی ہے۔ ناظرین، ان سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ اسدالدین اویسی نے کہا ہے کہ بہار کے چور دروازے کا NRC 2 مقاصد کو واضح طور پر پورا کرتا ہے۔ یہ بہار کے غریب ترین لوگوں کو بے اختیار کرتا ہے اور شہریت سے ان کے اخراج کی راہ ہموار کرتا ہے۔ اس ملک میں ووٹ ہی واحد حقیقی طاقت ہے جو غریبوں کے پاس ہے۔ یہ حق صرف اس لیے نہیں چھینا جا سکتا کہ کسی کے پاس کوئی مخصوص دستاویز نہیں ہے۔ اسدالدین اویسی صدر مجلس نے بہار انتخابات کے ضمن میں فہرست رائے دہندگان پر خصوصی جامع نظر ثانی کے جاری موجودہ سست رفتار اور غلطیوں سے بھرپور طریقہ کار کی مذمت کرتے ہوئے قومی ہندی چینل کی جانب سے طریقہ کار کی پول کھول دیے جانے پر اپنے تبصرے میں ان خیالات کا اظہار کیا۔ اویسی نے کہا، جیسا کہ وجیتا سنگھ نے اپنے چینل پر رپورٹنگ کی ہے، مطلوبہ 11 دستاویزات میں سے 5 میں تاریخ یا جائے پیدائش کا تذکرہ تک موجود نہیں ہے۔ اسدالدین اویسی نے کہا کہ ایک بار پھر جب کسی کو کاغذات پیش کرنے کے قابل نہ ہونے کی وجہ سے انتخابی فہرستوں سے نکال دیا جاتا ہے تو اگلا مرحلہ قابل قیاس ہے۔ انہیں شہریت کی بنیادی حقوق سے محروم کر دیا جائے گا۔ راشن کارڈ، پاسپورٹ، زرعی اراضی کی ملکیت کے حق سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ ایسے افراد بلیک میلنگ اور وصولی کا شکار ہو جائیں گے۔ آسام کی بی جے پی حکومت نے ضلع دھبری میں 3,500 بیگھہ یعنی 450 ہیکٹر سے زیادہ اراضی سے تقریباً 1400 بنگالی نژاد مسلم خاندانوں کو بے دخل کرتے ہوئے اب تک کی سب سے بڑی بے دخلی مہم شروع کی۔ اس بے دخلی سے لوگوں میں زبردست کشیدگی پھیل گئی۔ ریاستی حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ 3,200 میگا واٹ کے مجوزہ تھرمل پاور پلانٹ کے منصوبے کے لیے اراضی کو صاف کیا گیا۔ اپوزیشن کا کہنا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ایسی کارروائیاں منظم طریقے سے انجام دی جا رہی ہے۔ یہ سراسر ظلم و زیادتی ہے کہ ایک ہی فرقے کو نشانہ بنایا جائے اور انہیں ان کے گھروں سے بے دخل کیا جائے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ جب سے ہمنتا بسوا شرما کی حکومت آئی ہے تب سے صرف مسلمانوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ بے دخلی مہم کا آغاز گزشتہ روز صبح 3 ریونیو دیہاتوں چھروا، بکھرا، سنتوش پورہ اور
चिरकोटा पॉइंट 1 में हुआ। आसाम पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी लिमिटेड जो इस मंसूबे को ऑपरेट कर रही है, इसको पहले ही पावर प्लांट को डेवलप करने के लिए जमीन अलॉट की जा चुकी है। यहाँ तकरीबन 10,000 बंगाली निजात मुसलमान, जिनमें से अक्सर इस इलाके में 3-4 दिहाइयों से रह रहे थे, बेदखली की कार्रवाई से मुतासिर हुए हैं। ये खानदान असल में वो मुतासरा लोग थे जिन्होंने दरियाए ब्रह्मपुत्र में आए सैलाब से कटाव में अपने आशियानों को खो दिया था। रियासत उड़ीसा के झारसुगुड़ा में मुकामी पुलिस ने तस्दीक की है कि 448 तारिकीन वतन कारकुनों को हिरासत में लिया गया है। इन पर शुबा किया जा रहा है कि वो बांग्लादेशी शहरी हैं और मुबैना तौर पर बगैर दस्तावेजात के हिंदुस्तान में मुकीम रोहिंग्या हैं। हिरासत में लिए गए अफराद में जिला भर में तामीरात, कानकिनी और मुख्तलिफ सनती यूनिट्स में काम करने वाले कारकुनान शामिल हैं। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर के मुताबिक वज़ारत दाखिला की हिदायत के बाद उड़ीसा के तमाम अजला को पुलिस सुपरिटेंडेंट की सरबराही में खुसूसी टास्क फोर्स बनाने की हिदायत दी गई है। हर एसटीएफ टीम को एक गैर मुल्की रजिस्ट्रेशन ऑफिसर तफवीज़ किया गया है जो गैर दस्तावेजी तारिकीन वतन की शिनाख्त करेगा और इन्हें मुल्क बदर करने में मदद करेगा। झारसुगुड़ा के एसपी समेत पर मान ने तस्दीक की है कि वज़ारत दाखिला के रहनुमा खतूत पर मबनी एक खुसूसी टास्क फोर्स तश्कील दी गई है और हिरासत में लिए गए कारकुनों को मुख्तलिफ शहरों में वाक़ 2 हिरासती मराकज़ में रखा गया है। जिला हुकाम को हिदायत दी गई है कि वो ऐसे लोगों को ट्रेस करें, शिनाख्त करें और डिपोर्ट करें जो शहरियत का सबूत पेश करने से कासिर हैं। तेलंगाना के सदर प्रदेश कांग्रेस महेश कुमार गौड़ ने इल्जाम आयद किया कि बीजेपी मुल्क की तारीख को मस्क करते हुए नई तारीख अवाम तक पहुंचाने की कोशिश कर रही है। पार्टी की संविधान बचाओ कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए महेश कुमार गौड़ ने कहा कि नरेंद्र मोदी हुकूमत मुल्क की हकीकी तारीख में तहरीफ के जरिए नौजवान नस्ल को गुमराह करना चाहती है। उन्होंने कहा कि बीजेपी की सियासी हिकमत अमली हिंदुत्व के नाम पर मुल्क को हिंदू राष्ट्र की तरफ मुंतकिल करना है। मजहबी बुनियादों पर अवाम में नफरत का माहौल पैदा किया जा रहा है ताकि बीजेपी को सियासी फायदा हासिल हो। महेश कुमार गौड़ ने कहा कि मरकजी हुकूमत माओइस्टों से अमन मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं, जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर जंगबंदी की गई और दहशतगर्दों से बातचीत की जा रही है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर दाखिला अमित शाह इक़्तिदार के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने वाज़ेह किया है कि कृष्णा और गोदावरी दरियाओं में तेलंगाना के आबी हुकूक पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और किसानों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत हर सतह पर जद्दोजहद करेगी। वज़ीर आला प्रजा भवन में दरियाए कृष्णा में तेलंगाना के आबी हुकूक और प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में वज़ीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी के पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के मौके पर खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वो आंध्र प्रदेश हुकूमत से कृष्णा और गोदावरी में हिस्सेदारी पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, ताहम ये मुज़ाकरात आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद कानून के दायरे में होंगे। वज़ीर आला ने कहा कि तेलंगाना के आबी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी शख्सियत या हुकूमत से समझौता नहीं किया जाएगा और ना ही मफादात पर मुफाहिमत की जाएगी। उन्होंने कहा कि अवाम ने कांग्रेस पार्टी को इख्तियार महज इसलिए दिया है कि वो तेलंगाना के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। उन्होंने कहा कि किसानों के हुकूक में नाइंसाफ़ी पर कांग्रेस खामोश नहीं रहेगी। हज 2025 में फरीज़े हज की अदायगी के बाद हैदराबाद इम्बारक्शन पॉइंट से रवाना हुए हुज्जाज इकराम के तमाम काफ़िले वापस हो चुके हैं। 30 काफ़िलों के जरिए जुमला 9005 हुज्जाज इकराम जिद्दा और मदीना मुनव्वरा से खुसूसी परवाज़ों के जरिए हैदराबाद वापस हो गए हैं। सदर नशीन तेलंगाना हज कमेटी मौलाना सैयद गुलाम अफजल बियाबानी खुसरो पाशा ने हुज्जाज इकराम के आखिरी काफ़िले का शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया और मुबारकबाद पेश की और इंतजामात के बारे में दरियाफ्त किया। हुज्जाज इकराम ने बेहतर इंतजामात की सताइश की और बताया कि तेलंगाना हज कमेटी के हज इंस्पेक्टर्स ने भी मुकम्मल रहनुमाई की है। उन्होंने सऊदी अरब में भी मौसर इंतजामात को यकीनी बनाने पर इज़हार तशक्कुर किया। जेम्स स्ट्रीट पुलिस स्टेशन की बहाली के बाद पुरानी हवेली में वाक़ 125 साल पुराने कमिश्नर ऑफिस, जिसे कोतवाल ऑफिस भी कहा जाता है, इसका काम मुकम्मल हो गया। बहाल शुदा इमारत को पुलिस के हवाले कर दिया गया। ये निस्फ दिहाई से ज़्यादा अरसे से इस्तेमाल में नहीं आया था। 2023 में हैदराबाद पुलिस कमिश्नर सीवी आनंद ने कोतवाल ऑफिस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए डेक्कन हेरिटेज के चीफ कंजर्वेटर मीर खान के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए, जो कि विरसा के तहफ़्फ़ुज़ और बहाली की एक खुसूसी कंपनी है। इस कंपनी के ग्रुप के अनिल कुमार ने तारीखी इमारत की बहाली के लिए CSR इक़दाम के तहत 2 करोड़ 60 लाख रुपए फराहम किए। इमारत का अहाता छठे निज़ाम मीर महबूब अली खान ने अतिया किया था। कोतवाल दफ्तर 9 आबादियाती तर्ज तामीर में बनाया गया, जो 4500 मुरब्बा फीट पर फैला हुआ है, जिसमें पत्थर और चूने की इस्तेमाल से तामीर किया गया। दरवाज़ा और खिड़कियों पर पत्थर की मोहरें हैं। डेक्कन हेरिटेज के चीफ कंजर्वेटर मीर खान ने कहा कि छत का प्लास्टर ख़राब हो गया था और मुसलसल नमी की वजह से पानी निकल रहा था। छत की वाटर प्रूफिंग की गई है। क्योंकि ये एक तारीखी इमारत है, इसलिए चूना मार्टर इस्तेमाल किया गया और प्लास्टर के 3 कोट लगाए गए। बहालशुदा इमारत में एक CP कैबिन, एक इंतज़ारगाह, एक कॉन्फ्रेंस रूम और एक DCP दफ्तर भी शामिल है। डेक्कन हेरिटेज की जानिब से बहाली के कामों में
مکہ مسجد، مولا علی کمان، لنگر ہاؤس میں قطب شاہی مسجد، 18ویں صدی کا گلزار ہاؤس، فاؤنٹین و دیگر عمارتیں شامل ہیں۔ حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر جگن موہن راؤ کو CID کے عہدیداروں نے گرفتار کر لیا۔ بتایا گیا کہ ان کی یہ گرفتاری IPL ٹکٹوں کے تنازع کے بعد ان کے خلاف تحقیقات کے لیے تشکیل شدہ ویجیلنس کمیٹی کی رپورٹ کی بنیاد پر ہوئی۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ جگن موہن راؤ پر اس بات کا بھی الزام ہے کہ انہوں نے حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر کی حیثیت سے سن رائزرز حیدرآباد کے انتظامیہ کو دھمکی بھی دی تھی، جس کی توثیق ہو گئی، جس پر CID نے انہیں حراست میں لے لیا۔ بتایا گیا کہ انہوں نے SRH انتظامیہ کو 20% ٹکٹ مفت میں دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے دھمکیاں دی تھی، تاہم ان کے اس مطالبے کو SRH انتظامیہ نے قبول نہیں کیا، جس پر IPL میچ کے دوران جگن موہن راؤ نے VIP گیلری کو مقفل کر دیا تھا۔ اس واقعے کا علم حکومت کو ہونے کے بعد حکومت نے اس کی ویجیلنس تحقیقات کروانے کی ہدایت دی تھی۔ ویجیلنس کمیٹی کی ابتدائی رپورٹ کی بنیاد پر CID نے جگن موہن راؤ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا تھا اور آج ان کی گرفتاری عمل میں آئی۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ 11 جولائی کو حیدرآباد کا دورہ کریں گے۔ ذرائع کے مطابق امت شاہ سرکاری زبان کے فروغ کی ایک تقریب میں شرکت کے لیے حیدرآباد پہنچ رہے ہیں۔ یہ تقریب آل انڈیا راج بھاشا کی جانب سے منعقد کی گئی۔ اس تقریب کا مقصد حکمرانی میں بیرونی ممالک کے زبانوں کے اثر کو کم کرنا ہے۔ کمشنر ہیڈرا AV رنگاناتھ نے فاطمہ کالج کے بارے میں اپنا ردعمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ یہ کالج FTL میں تعمیر کیا گیا تھا، اس لیے انہوں نے گزشتہ سال سپٹمبر میں اسے ہٹانے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ اس کالج میں غریب مسلم خواتین لڑکیوں کے لیے KG تا PG تعلیم کا نظم بنایا گیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ اس کالج میں کوئی فیس وصول نہیں کی جاتی ہے۔ یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری ہے کہ پرانے شہر کے سرم چرور کے FTL میں MIM کے فلور لیڈر و رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی نے فاطمہ کالج تعمیر کیا ہے، تاہم اپوزیشن کی جماعتیں HMDA حکام سے سوال کر رہے ہیں کہ اس کالج کو کیوں مسمار نہیں کیا جا رہا ہے۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا عام لوگوں کے لیے قانون اور OAC کے لیے دوسرا قانون ہے۔ اس پر AV رنگاناتھ نے اپنا ردعمل ظاہر کیا اور اس بات کی وضاحت کی کہ اس کالج کو کیوں مسمار نہیں کیا جا رہا ہے۔ AV رنگاناتھ نے کہا کہ اب ہر کوئی ان سے پوچھ رہا ہے کہ OAC کالج کو کیوں مسمار نہیں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ کالج FTL میں تعمیر کیا گیا تھا، اس لیے انہوں نے گزشتہ سال سپٹمبر میں اسے ہٹانے کی کوشش کی تھی، تاہم چونکہ یہ کالج غریب مسلم خواتین کے لیے KG سے PG تک چلایا جا رہا ہے اور اس کالج میں 10,000 سے زیادہ لڑکیاں اور نوجوان خواتین تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ OAC کالج غریب مسلم خواتین کو پسماندگی سے آزاد کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ کالج غریبوں کے لیے کام کر رہا ہے، اس لیے اس کے خلاف کارروائی کرنے میں سوچ وچار کیا جا رہا ہے۔ AV رنگاناتھ نے واضح کیا کہ وہ MIM کے رہنماؤں کی جائیدادوں کے معاملے میں سختی سے پیش آ رہے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ انہوں نے MIM کے MLA اور MLC کی طرف سے قبضہ کی گئی بڑی عمارتوں کو بھی مسمار کیا گیا ہے، جو بم کی بولی پر تعمیر کیے گئے تھے۔ انہوں نے یہ بھی یاد دلایا کہ انہوں نے اویسی خاندان سے تعلق رکھنے والے ایک قریبی شخص کی عمارتوں کو بھی مسمار کیا ہے، جس نے 25 ایکڑ جھیل کو فلیٹس میں تبدیل کر دیا تھا۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ وہ مجلس کے رہنماؤں سے تقریباً 1000 کروڑ روپے کی جائیدادیں پہلے ہی بازیاب کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چندان گٹے میں MIM کے کارپوریٹر کے قبضے سے جگہ بھی حاصل کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ سماجی وجوہات کی بنا پر فاطمہ کالج کو مسمار کرنے کا کام ابھی فی الوقت روک دیا گیا ہے۔